जो करंटली कुछ मैं ये कहूँगा बीमार जहनीत सियासी और उसके साथ कुछ बीमार जहनीत सहाफ़ती मिलकर इस मुल्क की मॉरल कोलैप्स की तरफ जा रही है, उसके ऊपर पहले बात करूँगा। उसके साथ साथ उसके बाद मैं आपके सामने इकॉनमी की कुछ अहम चीज़ें शेयर करूँगा। जो प्राइस हाइक है, इन्फ्लेशन है, कीमतों में इजाफा है जिससे अवाम तकलीफ़ में है, उसके ऊपर बात करेंगे। तो सबसे पहले जो मैं बात आपसे करना चाहता हूँ वो ये है कि आपने देखा कि इस मुल्क में बहुत कुछ हुआ, लेकिन पिछले 3-4 महीनों से लगातार एक कैंपेन बिल्ड करने की कोशिश की गई। सबसे पहले ये बात मफरूर नवाज शरीफ साहब ने लंदन से की, उसके पीछे ये बात उनके भाई शहबाज शरीफ ने की, उसके पीछे ये बात मरियम सफदर ने बहुत दफ़ा की, और उसके पीछे फिर ये बात जो है वो आपके सामने है कि वो किस तरीके से मरियम सफदर साहबा के जो बहुत ही क्लोज कनेक्शन में लोग हैं, जिनकी दिन रात उनसे टेलीफोन पे बात होती है, इतनी दफ़ा दिन में बात होती है जितनी दफ़ा हमारे पीछे बैठे हुए भाई जो हैं वो अपने बच्चों के साथ नहीं बात करते होंगे, या मेरे साथ नहीं उतनी बार बात करते होंगे। बल्कि एक तो उनमें मोहतरमा हैं जो बड़े आर्टिकल लिखती हैं, उनकी एक एक दिन में मरियम सफदर साहबा से 53 बार बात होती है किसी एक दिन में। 53 पता नहीं असी पिंडां 'च रहिंदे सां, जिहड़ियां सगियां सहेलियां हुंदियां सी, एक दूजे दियां जूआं कढदियां हुंदियां सन ते एडियां गूढ़ियां गल्लां करदियां सन। साडी समझ तो बाहर एडियां गूढ़ियां गल्लां किहड़ियां ने। बहरहाल मुख्तसर बात यहां पर यह है कि ये जो एक इखलाकी गिरावट का मामला है, इस पे बात करना बहुत जरूरी है और हम इस पे बात करेंगे। इसको बहुत ज्यादा इग्नोर किया गया सिर्फ इसलिए कि ये बातें, इसका जवाब देते भी अच्छे नहीं लगे। इतनी गिरी हुई बात है कि इसका जवाब देने को भी दिल नहीं करता। खातून अव्वल के ऊपर बार बार हमला किया जाता है, ये सोचे बगैर। आपको इमरान खान साहब अच्छे लगते हैं, बुरे लगते हैं, आप उनसे सियासत कीजिए। आपको इमरान खान साहब की फैमिली अच्छी लगती है, बुरी लगती है, आप दिल में बुग़्ज़ रखिए। बट इस माशरे की कुछ इखलाकियात हैं। मसलन शहबाज शरीफ साहब की बेटियां हैं, वो मेरी बहनें हैं, मुझे उनके नाम तक नहीं याद। मुझे नहीं पता उनमें से कोई मलाज शरीफ में जाती हैं, मुझे नहीं पता किसी दरबार पे जाती हैं, मस्जिद पे जाती हैं। मेरी बहनें हैं, जो भी करती होंगी ठीक करती होंगी। नवाज शरीफ साहब की मरियम साहबा के अलावा भी एक बेटी हैं, मुझे उनके नाम का भी पूरा नहीं पता। वो हमारे लिए एहतराम की जगह पे हैं, हम कभी उनके बारे में बात नहीं करते। मोहतरमा कलसूम नवाज साहबा, अल्लाह उन्हें जन्नत में जगह दे, इवन उन्होंने सियासत में भी हिस्सा लिया, उसके बावजूद कोई एक स्टेटमेंट उनकी जात के ऊपर, उनके कंडक्ट के ऊपर, उनके कैरेक्टर के ऊपर पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की तरफ से दिखा दी जाए। जब फर्स्ट लेडी के ऊपर बात की जाती है तो ये सबसे पहले आपको समझना होगा कि वो इमरान खान साहब की बीवी होने से पहले वो इस कौम की बेटी हैं। उसके बाद आपको ये याद रखना पड़ेगा कि वो एक मां हैं, उनके बच्चे हैं, उनके आगे बच्चों के भी बच्चे हैं। जब आप उनकी तहकीर करते हैं तो उन बच्चों पे, उनके नवासे नवासियों पे क्या गुजरती होगी। कोई आपकी नानी, आपकी दादी, आपकी वालदा की तहकीर करे, मैं तमाम आप लोगों से पूछता हूं, मेरी बहनें भी बैठी हैं, कोई आपकी वालदा की तहकीर करे तो आपको कैसा महसूस होगा। छोड़ दीजिए एक मिनट के लिए इमरान खान साहब को, फर्स्ट लेडी को साइड पे रखिए, उनके ओहदे को साइड पे रखिए। मेरा सिर्फ आपसे सवाल है कि क्या आप सबकी, अभी मिलाद शरीफ में हमने एक कवाली का एहतमाम किया था, कुछ दोस्त आए थे, कि आप रिपोर्टर सबको, मैंने ये नहीं कहा था कि अगर आप अकेले आओ तो जितनों दी मर्जी आओ, मैनू कोई परवाह नहीं है, पर अगर आपकी फैमिली साथ आए तो मुझे बताइएगा, मैं आपको खुद आके लेके जाऊंगा। कहा था कि नहीं? क्योंकि आपकी मां मेरी मां है, आपकी बहन मेरी बहन है, आपकी बीवी मेरी बहन है। सो ये हमारे कल्चर का हिस्सा है। तो ये भूल जाया जाता है कि फर्स्ट लेडी बुशरा बीबी सबसे पहले पाकिस्तान की बेटी हैं, उसके बाद वो एक मां है, उसके बाद वो एक बीवी हैं। और अगर आपके पास कोई सबूत है, आसमा शराजी साहबा, अगर आपके पास कोई किसी किस्म का सबूत है
جو آپ الزامات لگاتی ہیں ان کے بارے میں کسی کی انوالومنٹ کے بارے میں آپ کے پاس ثبوت ہے تو آپ کو پورا حق ہے خبر کرنے کا. میں اس پناہ میں نہیں جاؤں گا کہ وہ ہاؤس لیڈی ہیں آپ ان پہ خبر نہیں کریں, بالکل کریں. آپ اس مدے پہ کرنا چاہتی اس پہ بھی کریں اگر آپ کے پاس ثبوت ہے تو. لیکن خدارا آپ اپنی خواہشات کے گھوڑوں کے اوپر بٹھا کے چیزیں آپ خبریں کر دیتے ہیں, اور بی بی سی جیسا اعلی ادارہ آپ کو وہ خبر کرنے دیتا ہے. ان کا ایڈیٹوریل بورڈ سویا ہوا تھا جب وہ ایک خاتون کی تحقیر کر رہی ہیں. میں وہ الفاظ نہیں استعمال کر سکتا, آپ گوگل کر لیجئے کہ جب آپ ایک خاتون کو ایسے کہتے تو آپ کیا کہنا چاہ رہے ہوتے ہیں اس کے بارے میں. آپ گالی دے رہے ہیں اسے. تو کیا ہمارے ہاں خواتین کو گالی دینے کا رواج آ چکا ہے جو گھر میں بیٹھی ہوئی ہیں جن کا سیاست سے کوئی لینا دینا نہیں ہے؟ مجھے یہ سمجھ نہیں کہ بی بی سی نے وہ آرٹیکل کیسے چھاپا, لیکن ایک سمجھ ضرور آ رہی ہے, ایک سمجھ ضرور آ رہی ہے. یہ سب کچھ اس دن ہوتا ہے, اس دن کے آگے پیچھے ہوتا ہے جس دن پورے ملک میں آقائے دو جہاں محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے عشق میں سب جھوم رہے ہوتے ہیں. جس دن وزیر اعظم, ان کا اہل خانہ, تمام پورے خوش و خضوع کے ساتھ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے حضور نذرانہ عقیدت پیش کر رہے ہوتے ہیں جن دنوں میں, ان دنوں میں ایک فورن میڈیا کے چینل کے اوپر یہ مغلظات جو ہیں وہ لکھے جاتے ہیں. میں دوبارہ دعوت دیتا ہوں آسمہ شرازی کو, اگر آپ کے پاس ثبوت ہیں تو آپ ٹیلی ویژن پہ بھی یہ شو کریں, آپ سٹوری بھی لکھیں, آپ کو یہ ثبوت دینا پڑے گا. بکرے کٹنے کے, جادو ٹونا, پتہ نہیں آپ کیا کچھ لکھتے ہیں. آپ کے پاس کسی کے بارے میں بھی ثبوت ہے, آپ کا پورا حق ہے سٹوری کرنے کا. آپ تو کل کو کچھ اور کہہ دیں گے, آپ کسی کے بارے میں کہہ دیں گے فلاں بندہ گھر میں بیٹھا یورینیم انریچ کر رہا ہے, فلاں ایٹم بم بنا رہا ہے, فلاں نے جن رکھے ہوئے ہیں, فلاں نے چڑیلیں رکھی ہوئی ہیں. اب تو کچھ بھی کہہ دیں گے. آپ کسی کو کہیں گے کسی کا کاروبار یہ کہ وہ چرس کے سگریٹ بھر کے گھر سے باہر بیچتا ہے, آپ تو اس کا مطلب کسی پہ جو آپ کو ہوائی آئے بات آپ کہہ دیں. تو پہلی بات تو یہ ہے کہ اس کانٹیکس کو دیکھنا پڑے گا. 12 ربیع الاول میلاد شریف, نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی اس دنیا میں آمد کے دن, جشن کا دن, پوری کی پوری کمٹمنٹ اور کنٹینٹمنٹ کے ساتھ پرائم منسٹر اور ان کی فیملی کا اس دن کو منانا, اور این اسی ٹائم کے اوپر یہ آرٹیکل لکھے جانے. پہلی بات یہ. دوسری میں نے کہہ دیا اگر کوئی پروف ہے تو بتائیے. تیسری بات, پرائم منسٹر مٹھائی کے ڈبے دے کے کسی کو پرائم منسٹر نہیں بنے. پرائم منسٹر لوگوں کے گھٹنوں کو ہاتھ لگا کے پرائم منسٹر نہیں بنے. آپ سب نے کور کیا ہوا ہے اس پرائم منسٹر کو, جب وہ بارشوں میں آندھیوں میں کھڑے ہو کے وہ شخص تقریر کیا کرتا تھا. آپ نے اسے کنٹینر پہ سوتے ہوئے کور کیا ہوا ہے. آپ نے اس کے نارتھ وزیرستان, ساؤتھ وزیرستان کے مارچ کور کیے ہوئے ہیں. گلی گلی کریا کریا وہ شخص محنت کر کے پرائم منسٹر بنا, عوام کے ووٹ سے بنا. اس کے بعد وہ جو بھی فیصلہ کرتے ہیں, جو فیصلہ بھی پرائم منسٹر کرتے ہیں, اس میں سے کبھی این کا لفظ ڈھونڈا جاتا ہے, کبھی فے کا لفظ ڈھونڈا جاتا ہے. ایک شخص جو ایک سکہ بند پولیٹیشین ہے آزاد کشمیر کے اندر, پہلی دفعہ پولیٹکس نہیں کر رہا, پہلے بھی پولیٹکس کرتا رہا ہے, شریف آدمی ہے, وہ وزیر اعظم بنا. ملک کے 3 بڑے اخباروں نے لکھا. میں حیران ہوں ان کے ایڈیٹرز کے اوپر, کہاں سو جاتے ہیں, کیوں نہیں پڑھتے؟ صحافت اس ٹائم کہاں چھٹی پہ ہوتی ہے؟ صحافت اس ٹائم کیوں سوئی ہوتی ہے جب لوگوں کی ماؤں بہنوں کو گالیاں دی جاتی ہیں؟ اس کے بعد تو مظہر عباس صاحب اور فہد حسین صاحب اور مہر بخاری صاحب, آئی سٹینڈ ود آسمہ شرازی. اور بھائی پہلے پتا کر لو وہ کدھر کھڑی ہے. کیا آپ سب گالیاں دینے کے ساتھ کھڑے ہیں؟ آپ ہمارے بھائی ہیں, ہم نے مل کے کام کرنا ہے, لیکن کیا آپ سب گالیاں دینے کے ساتھ کھڑے ہیں؟ یہ کون سی صحافت ہے؟ وہ جی واپس گالی دی جاتی ہے. آپ مجھے ایک بات بتائیے, آپ یہاں صحافت کرتے, میں آپ کو گالی دوں گا, گاؤں میں بیٹھا آپ کا تائے کا بیٹا, اس کو نہیں پتا کہ واپس جواب کیسے دینا ہے. میں آپ کو گالی دوں گا, وہ واپس آپ کو مجھے گالی دے گا, وہ آپ کے کنٹرول میں نہیں ہوگا. جب پرائم منسٹر اس کی فیملی کو آپ گالیاں دیں گے تو پھر سوشل میڈیا کے اوپر لوگ ریئیکٹ کریں گے, اور آپ پھر اس کا لبادہ لے کے یہ کہیں گے آئی سٹینڈ ود دیٹ پرسن.
भाई क्यों आप गाली लिखते हैं? क्या खत्म हो गया सब कुछ आपके पास? बस इतनी सहाफत थी आपकी, यही औकात थी आपकी सारी की सारी। कोई स्कैंडल नहीं मिला आपको प्राइम मिनिस्टर पे 3 साल में, तो आपको जिन, चुड़ैलें, टूने, सुइयां। वो एक हमारा भाई तो पहुंच गया प्राइम मिनिस्टर के घर से 4 किलोमीटर 5 किलोमीटर दूर, उसे दरख्तों के ऊपर लाल जो है ना वो कपड़े बंधे नजर आ गए। अब मैं क्या कहूं उसे, इस बात का मैं क्या जवाब दूं उस बंदे को? ये मजे का खेस बातें हैं, ये गालियां देने के मदरातब है। अपने ऊपर रहम करें, अपनी परवरिश पे रहम करें। आपकी वालदा को आपके ऊपर, आप लोग जब ये हरकतें करते हैं, आपके वालदैन को आपके ऊपर शर्म आती होगी, क्योंकि यकीनन उन्होंने आपको यह नहीं सिखाया होगा कि घर बैठी औरतों के बारे में गाली गलोच करें आप। जो डिसीजन किया जाता है, जो डिसीजन प्राइम मिनिस्टर करते हैं, वो आजाद कश्मीर के प्राइम मिनिस्टर का डिसीजन है, वो चीफ मिनिस्टर पंजाब का डिसीजन है, वो ओन अब्बास बप्पी का डिसीजन है बैतुल माल में जाने का, वो उस्मान डार को लगाने का है। और भाई ऐन कहां से निकालोगे इस्लाम से? ऐन से उमर है, ऐन से उस्मान है, ऐन से अली है। आप एक मुस्लिम कल्चर से ऐन कहां से बाहर निकाल दोगे? कोई तो ऐन वाला होगा। जो लगता है वो ऐन से आया है, और अगर ऐन कहीं मिस हो जाए तो फिर इनके गले में फे फंस जाता है। असल बात यह कि आपके गले में इमरान खान फंसा हुआ है, और आपको उर्दू के सारे हिज्जे फंसने आपके गले में इंशाल्लाह। ये शीन से शहबाज बैठा हुआ है, इससे भी आपको बड़ी तकलीफ है। तो आपको तमाम हिज्जे आपके फंसेंगे गले में। आप ना सिर्फ ऐन फंसेगा, फे फंसेगा, शीन फंसेगा, बाकी और बहुत कुछ फंसेगा आपके, क्योंकि आपको अब वो माल नहीं बनता। आपको एक नोटिस आया था, एक मोहतरमा से मैं पूछता हूं एफबीआर का, तो आप किसी और घर जाके वहां से आपने नोटिस वापस करवाया था, जो कि मैं एफबीआर से कहता हूं दोबारा दें। मोहतरमा से पूछें ये F8 के अंदर इतना बड़ा घर कहां से आया था, जवाब दें इसका। सीडीए में अपने भाई साहब की नौकरी का जवाब भी दें, जवाब इन चीजों के दें। सियासत इधर करें, उम्रे और हजों के जवाब दें। कल परसों आप मुझे ताना दे रही थी कि आप सियासी माल पे पलते। अल्लाह का शुक्र है नहीं पलता, लेकिन मैं तो चले अगर पलूं भी तो सियासी पोजीशन के ऊपर हूं, एक हुकूमती पोजीशन के ऊपर हूं। मेरा तो प्रेरोगेटिव होगा रियासत से कुछ लेना। पहली बात मैं नहीं लेता, लेकिन लूं भी तो। आप किस चक्कर में लेते थे? रियासत दादी है आपकी, उस हिसाब से आप किस चक्कर में हज और उम्रे करते थे रियासत से? आप 11F सीट के ऊपर किस चक्कर में बैठते थे? तो आपको जवाब देना पड़ेगा कि यह गाली गलोच सहाफत नहीं है, और कोई इस सहाफत के साथ, मेरा आपसे जाती क्या वेंडेटा है? आप मेरे लिए मोहतरम है, मेरी बहन की तरह हैं आप, मेरे से बड़ी हैं, मेरे लिए इज्जत और एहतराम की जगह हैं आप। मैंने आप पे कभी कोई जाती तबर्रा किया हो, हमारी पार्टी के किसी और शख्स ने किया हो, सो आपको इन तमाम चीजों का जवाब देना पड़ना है। आप सिर्फ और सिर्फ एक शख्स के हर फैसले को, हमें पता है ये पूरी एक ऑर्केस्ट्रेट एक कैंपेन है, प्राइम मिनिस्टर इमरान खान के हर फैसले को क्रिटिसाइज करने के लिए, अवाम को कंफ्यूज करने के लिए, यह बताने के लिए कि यह फैसले किसी मंतक के साथ नहीं करते। यह फैसले तो किसी इल्मे नजूम के सिलसिले में होते हैं। कोई तोते रखे हुए हैं जो फाल निकालते हैं, कोई बकरे कटते हैं, कोई सुइयां चबोई जाती हैं, ताकि आप उस पूरे के पूरे गवर्नेंस सिस्टम के ऊपर जो अवाम का एतमाद है उसको शेकी कर दें। क्योंकि यह एक बहुत ही अहम काम होता है जब रियासत फैसले करती है। तो मैं दोबारा, जो मिडल में खड़े लोग हैं, मजहर अब्बास साहब जैसे, फहद हुसैन साहब जैसे, दूसरे तमाम सीनियर जो जर्नलिस्ट हैं, मैं आपसे दस्त बदस्त आपका छोटा भाई होने की नाते से, मैं आपको धमकी नहीं दे रहा, मैं आपसे गुजारिश कर रहा हूं, आपका भाई होने के नाते दस्त बदस्त आपसे मिन्नत समाजत कर रहा हूं, इस गाली गलोच के माइंडसेट के साथ प्लीज बराए मेहरबानी मत खड़े होइए। अगर यह शुरू किया तो फिर घर में बैठी कोई किसी की बहन, बेटी, बीवी महफूज नहीं होगी। सियासत करनी, मैं सामने बैठा हूं, इमरान खान साहब बैठे हैं, पूरी काबीना बैठी है। अब मुझे बताएं, मुझे तो नहीं पता। जियो टीवी में मेरे जितने भी बड़े दोस्त हैं, ARY में जितने भी बड़े दोस्त हैं, मैं समा में, हम में, उनकी बेगमात क्या करती हैं, हमारी बहनें हैं, वो कोई किसी दरबार पे जाती हैं, नहीं जाती, मेरा क्या लेना देना इस बात से? हाँ, मैं उनसे बात करता हूं, चैनल के ऊपर खुल के बात करता हूं जब इख्तलाफ होता है।
तो प्राइम मिनिस्टर इमरान खान के फैसलों के ऊपर तनकीद कीजिए, सियासी तनकीद कीजिए, गाली गलोच मत कीजिए, यह बर्दाश्त नहीं की जाएगी। जब आप गाली गलोच करेंगे तो आपको जवाब आएगा। और 12 रबीउल अव्वल जैसे दिन मत चुनिए, मत चुनिए ऐसे दिन कि जिस दिन आपको पता हो कि हम अपने हबीब सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की हम इबादत कर रहे हैं और आप लोगों को यह बताने की कोशिश कर रहे हैं कि हम जादूगर हैं, हम इबादत नहीं कर रहे, हम जादू कर रहे हैं। आप हमारे मजहब पे एक किस्म का हमला कर रहे हैं। आपको इससे, इस शर से आपको इज्तनाब करना चाहिए, सियासत करें। अगर फर्स्ट लेडी ने, प्राइम मिनिस्टर इमरान खान ने कोई काम गलत किया, आपके पास सबूत है, जरूर स्टोरी कीजिए। मैं 10 दफा कहूंगा, भले वो घर में बैठी हुई हैं, फिर भी स्टोरी कीजिए, लेकिन अपनी इस तरह की ख्वाहिशात के ऊपर मुगल्लजात मत लिखिए। इससे तकलीफ पहुंचती है, सिर्फ मुझे नहीं, हमारी पार्टी को नहीं, घर में बैठी हर मां, हर बहन, हर बीवी को यह तकलीफ पहुंचती है जब आप खवातीन के बारे में इस तरह की बात करते हो। आपसे वापस हम सवाल पूछ लें तो आप हरास हो जाती हैं। और दूसरी बात में, जो पाकिस्तान की तमाम ऐसी खवातीन हैं जिनको अल्लाह ने मकाम दिया है, यहां भी बैठी हुई हैं कुछ हमारी बहनें, जो दूसरी हमारी बहनें जिनको अल्लाह ने मकाम दिया उनकी एफर्ट्स के साथ, मैं उनसे भी रिक्वेस्ट करूंगा कि दे शुड स्पीक अप। इस मिसोजिनी के खिलाफ दे शुड स्पीक अप, इस गुंडागर्दी के खिलाफ दे शुड स्पीक अप। ये जो मरियम सफदर का बनाया हुआ षड्यंत्र है और वो अपने चंद 2 सहाफियों के थ्रू ये इस तरीके का शर फैला रही हैं, ऐसी खवातीन जिनको अल्लाह ने इज्जत दी है, जिनको एहतराम दिया है, वो सहाफत में भी हैं, वो वकला की बरादरी में भी हैं, वो जुडिशरी में भी हैं, वो घरों में भी बैठी हैं, वो तमाम हमारी खवातीन जो है, मैं उनसे कहूंगा वो सोशल मीडिया पे दे शुड स्पीक अप। सियासत को सियासत रहने दें, इस गन तक ना लेके जाएं, पहली बात। दूसरी बात मैं आपसे करना चाहता था, आजकल प्राइस हाइक पे बहुत बात की जाती है, मैं कुछ चीजें आपके सामने रखना चाहता हूं ताकि लोगों को, सबसे पहले, क्या महंगाई नहीं हुई? बिल्कुल हुई है। क्या महंगाई से आवाम नहीं तंग? बिल्कुल तंग है। कोई दीवाना होगा, कोई बेवकूफ होगा जो कहेगा नहीं हुआ। आपको लगता है हम उनकी तरह के झूठे हैं जो पहले यहां बैठे होते थे कि यहां सफेद झूठ बोलेंगे कि कोई महंगाई नहीं हुई? बिल्कुल हुई है। यहां सफेद कहेंगे हमने दूध की नहरें बहा दी हैं, नहीं, बिल्कुल नहीं बह रही। लेकिन क्या सिर्फ पाकिस्तान में महंगाई हुई है? नहीं, ऐसा नहीं है, पूरी दुनिया में महंगाई हुई है। क्या पाकिस्तान में पूरी दुनिया जितनी महंगाई हुई है? बिल्कुल नहीं। क्या पाकिस्तान में दुनिया से आधी महंगाई हुई है? जी, तकरीबन आधी से भी कम महंगाई हुई है। पेट्रोल पूरी दुनिया में 113% बढ़ा है। पूरी दुनिया के अंदर पेट्रोल की कीमतों में तकरीबन 113% इजाफा हुआ है, और पाकिस्तान में कितना हुआ है? 17%। अब महंगाई तो हुई है 17%, बिल्कुल तेल बढ़ा है, लेकिन एक मिनट के लिए अज्यूम करें कि अगर हमारे पास स्पेस ना होती और वो 113% बढ़ाना पड़ता तो हमारी क्या सिचुएशन होती? पूरी दुनिया के अंदर गैस 101% उसमें इजाफा हुआ है। मैं एलएनजी वगैरह की बात कर रहा हूं, जो दूसरी गैस है पाइप वाली, वो तो बढ़ी नहीं 2019 से, आपको पता उसका रेट तो वही है, और वो खित्ते में सबसे सस्ती गैस मिल रही है लोगों को यहां पे। लेकिन जो एलएनजी है वो पूरी दुनिया में 101% बढ़ी है, पाकिस्तान में उसकी कीमत अभी तक सिर्फ 17% बढ़ी है। पूरी दुनिया में खुर्दनी तेल, खाने का तेल जो हम सारा इंपोर्ट करते हैं, हमारे यहां नहीं होता, वो 48% बढ़ा है, हमारे यहां वो 38% बढ़ा है। इसी तरीके से और भी बहुत सारी चीजें अगर आप दुनिया में ले लें तो उनकी प्राइसेस बहुत ज्यादा बढ़ी हैं, लेकिन पाकिस्तान में पूरी कोशिश की हुकूमत ने, क्योंकि हुकूमत को अदराक है कि गरीब आदमी जो है वो पिस जाएगा, तो हम अपने ताईं पूरी कोशिश कर रहे हैं। लेकिन अगर कुछ चीजें कोरोना की वजह से, कुछ चीजें पूरी दुनिया में जो खराब हो रही हैं, उसमें मैं आपके साथ ये अग्री करता हूं कि कुछ मुसीबतें आ रही हैं जिनको वैसे शायद आपकी जो आवाम की ख्वाहिशें हैं उसके मुताबिक वो वहां पर नहीं रोकी जा सकी, लेकिन हुकूमत इमरान खान की मौजूदगी में दिन रात कोशिश कर रही है। हमें इसका अदराक है, हम इस पे काम कर रहे हैं। कुछ चीजें आपके सामने रखना चाहता हूं। आपकी एक्सपोर्ट पहली दफा 30 बिलियन को क्रॉस करने जा रही है इंशाअल्लाह।
آپ کی ریمیٹنسز اور آپ کی جو ایکسپورٹس ہیں یہ ملا کے 50 بلین سے زیادہ نہیں ہوتی تھی کبھی بھی. انشاءاللہ اللہ کے حکم سے پہلی دفعہ 68 سے 70 ارب کے قریب ہم یہ پہنچ رہے ہیں. جو پڑھا لکھا شخص ہے، جو اکانومی کو سمجھتا، اسے پتا ہے کہ یہ دو بہت ہی پازیٹو انڈیکیٹر ہیں. اچھے دن آنے کی امید ہے، ہم اچھائی کی طرف جا رہے ہیں. لیکن ظاہری بات ہے گلوبل انفلیشن ہے. 36 سال کا مہنگائی کا ریکارڈ ٹوٹا ہے چائنا کے اندر، 30 سال کا ریکارڈ ٹوٹ رہا ہے امریکہ اور یورپ کے اندر. آپ کی کرنسی فلکچویٹ ہوئی ہے تو جتنی فلکچویٹ آپ کی کرنسی ہوئی ہے برطانیہ کا پاؤنڈ بھی اتنا ہی فلکچویٹ ہوا ہے. 11%، 13% آپ ہوئے ہیں، 11% وہ ہوئے ہیں. یہاں پر کہا جاتا ہے ڈالر روپیہ سستا ہو گیا، ڈالر مہنگا ہو گیا. آپ پاؤنڈ سٹرلنگ کو دیکھیں، 11% ہے اس کی فلکچویشن، 13% ہماری ہے. ڈالر کو دیکھیں جو قدر اسٹیبلٹی تھی 6% اس کی ہے. پوری دنیا اس مہنگائی کے کرونا کی وجہ سے طوفان میں ہے. جو ایک کنٹینر چائنا سے جاتا تھا اور اس کا کرایہ $4,000 ہوتا تھا، یہ بہت ساری چیزیں کنٹینرز کے اندر ہی آتی ہیں نا جو آپ خریدتے ہیں، جو $4,000 کا کنٹینر تھا، آج چائنا سے اس کا کرایہ $28,000 ہے. 4,000 والا کرایہ 28,000 جو فریٹ ہے. مثلا آپ نے کہیں سے گھی خریدا ہے، دال خریدی ہے، تو اسے کسی چیز میں رکھ کے لانا ہے نا اپنے پاکستان میں. وہ جو فریٹ ہے، وہ جو کرایہ ہے ایک جگہ سے دوسری جگہ لانے کا، وہ 4,000 سے چائنا سے 28,000 پہ پہنچ گیا ہے. اور دوسری دنیا کی جو جگہوں سے فریٹ ہے وہ بھی دگنے سے زیادہ بڑھ گئے ہیں. تو اس کا مطلب کیا ہے؟ آنے والے دنوں میں دنیا میں پاکستان کی بات نہیں کر رہا، پوری کوشش کر رہے ہیں یہاں پروٹیکٹ کرنے کی، لیکن دنیا میں اور ابھی چند مہینے اور مہنگائی ہوگی. کرونا کے ایفیکٹ پوری دنیا ابھی فیس کر رہی ہے اور کرنے پڑیں گے. ابھی پریزیڈنٹ بائیڈن نے امریکہ کے اندر جو بندرگاہیں ہیں وہ صبح 6 سے 8 بجے تک کام کرتی ہیں. ابھی پریزیڈنٹ بائیڈن نے وہاں انسٹرکشن دی ہے کہ 24 گھنٹے کام کیا جائے، کیونکہ وہاں پر کنٹینر ویسل آ کے لگے، وہ خالی نہیں ہو رہے جہاز جو ہیں، تاکہ وہ واپس جائیں اور مال اٹھا کے لائیں. پوری دنیا کی سپلائی چین چوک ہو گئی تھی، جس کی وجہ سے آج ہمیں یہ قیمتوں کے اندر اتنی فلکچویشن نظر آ رہی ہے. آئی ایم ایف نے کہا تھا کہ ہماری اکانومی کی گروتھ جو ہے وہ 2.1% ہوگی. پھر انہوں نے ہمارے کہنے پہ نہیں، خود سے ریوائز کیا کہ یہ 3.94 ہوگی. انشاءاللہ یہ 4 سے اوپر ہوگی، آپ دیکھیں گے. اب مجھے ایک بات بتائیے، آپ ٹیکس کب دیتے ہیں؟ آپ تنخواہ پہ ٹیکس دیتے ہیں؟ آپ ٹیکس تبھی دیتے ہیں جب آپ کچھ کماتے ہیں. ملک کے اندر جو ٹیکس کلیکشن میں گروتھ ہوئی ہے وہ 45% to 68% ہوئی ہے. اس کا مطلب لوگوں کی کمائی بڑھ رہی ہے. اب یہ ضروری نہیں کہ سارے لوگوں کی کمائی بڑھ رہی ہے. آپ کے ذمہ دار کی کمائی بڑھی، اللہ کا شکر ہے. 1200 ارب اضافی ایگریکلچر میں گیا، اس دفعہ پھر جائے گا. بمپر کراپس آ رہی ہیں، پورا پیسہ دلوائے گا عمران خان پھر ذمہ دار کو. نہیں لٹنے دیں گے، نہ گنے کے اوپر، نہ گندم کے اوپر، نہ چاول کے اوپر، نہیں لٹنے دیں گے دوبارہ. کسان کو پھر اضافی پیسہ جائے گا. لیکن جب کسان اس اضافی پیسے سے موٹر سائیکل خریدے گا، ٹریکٹر خریدے گا، کسان واشنگ مشین خریدے گا، زیادہ تر وہ چیزیں یا امپورٹ ہوتی ہیں یا اس میں استعمال ہونے والا سامان پاکستان میں امپورٹ ہوتا ہے، وہ امپورٹ ہوگا، آپ کے روپے پہ پریشر آئے گا. تو یہ اکنامکس کے اصول ہیں. آپ کا ٹریڈ اور انفلیشن ایک دوسرے کے ساتھ جڑے ہوئے ہیں. پچھلے دنوں میں نے اپنے ادھر فیصل آباد دے وچ اپنے دیسی بھراواں نوں سمجھان لئی ایک سادہ مثال دیتی سی، وہ لوکی مذاق بنا رہے سن. آپ کی جو انفلیشن اور آپ کا ٹریڈ ہے، یہ ان کا چولی دامن کا ساتھ ہے. آپ کو یہ بھی دیکھنا پڑے گا، میں نے جیسے آپ کو کہا کہ جو پرائسز میں نے آپ کو بتائیں کہ جو ایوریج کول کی پرائس تھی پچھلے کوارٹر میں، یہ میں لاسٹ کوارٹر جو آخری 3 مہینے تھے پچھلے سال کے، کوئی میں 10 سال پرانی بات نہیں کر رہا، وہ تقریباً $167 اس کی پرائس تھی، اور اس سے پچھلے سال صرف $52 تھی. اب انرجی ساری کول سے بنتی ہے، آپ کو پتا زیادہ تر جگہوں پر.
LNG, कोल, यही चीजें यूज होती हैं. चाइना में इस दफा बहुत सारी जगहों पर शायद इलेक्ट्रिसिटी नहीं होगी, उनको रीराउट करने पड़ रहे हैं अपने रिसोर्सेज, एनर्जी नहीं मिल पा रही लोगों को. लेकिन आपको एक और आखिरी बात बता दूं, उसके बाद मैं कोई और बात करता हूं, कि पूरी दुनिया में प्राइसेस बहुत ऊपर हैं. अगर यहां इमरान खान की जगह नवाज शरीफ बैठा होता, आसिफ जरदारी बैठा होता, क्या यही होना था? नहीं, ये नहीं होना था. आपकी एक्सपोर्ट बढ़ रही है. पहली बात तो उनके जमाने में एक्सपोर्ट बढ़नी नहीं थी. पहली बात तो इतने रेमिटेंस नहीं आने थे. 2-2, 4-4 हुकूमतें करके चले गए होंगे ना, कभी ऐसा नहीं हुआ. ये तौफीक अल्लाह ने इमरान खान को देनी थी. लेकिन अगर ऐसा होता भी तो इस टाइम हिस्ट्री के हाईएस्ट रिजर्व्स हैं हमारे स्टेट बैंक में. इस टाइम हमें वो कवाली सुननी चाहिए, लगियां ने मौजा ते हुण लाई रखी सोने, और डॉलर निकाल निकाल फेंकने चाहिए अवाम पे. सब्सिडी देनी चाहिए. कोई 8-10 अरब डॉलर खर्च कर देना चाहिए. डॉलर को भी आर्टिफिशियल नीचे ले आना चाहिए, 4 दिन में आ जाएगा. प्राइसेस पे भी सब्सिडी देनी चाहिए, वो भी नीचे आ जाएंगी. लेकिन साढ़े प्यो का पैसा नहीं है. पिछली हुकूमतें ये करती रही हैं. आखिरी साल आपकी मौजें करवाएं, जाली मौजें, क्योंकि बाद में कर्जा आपने देना है. वो इलेक्शन जीते, अगली दफा आके बैठ के फिर टैक्स लगा के आप में से निकालें वो. लेकिन इमरान खान ये नहीं करेगा. दूसरे हुक्मरान ये करते रहे हैं. हमारी आंख अगले इलेक्शन पे नहीं है, हमारी आंख अगली जनरेशन के मुस्तकबिल पे है. पागल नहीं है हम. हमें पता है हम भी ये काम कर सकते हैं. तो सबसे आसान काम है, वो जो रिजर्व्स पड़े हुए हैं उनको निकालें और आप पे खर्च कर दें. और जब अगली दफा इलेक्शन जीत के आए तो फिर दोबारा आप पे टैक्स लगा के उनको बिल्ड करें या कर्जे ले लें. तो किसने पे करने वो कर्जे? हमने करने हैं. आप सबने हमारे साथ मिलकर करने हैं. पूरी पाकिस्तानी कौम ने करने हैं. इसलिए झूठ और फ्रॉड में मत आइए. यह मुश्किल वक्त है पूरी दुनिया के ऊपर. हमें याद रख, किसी हुकूमत का बुरा भला सुनने को दिल नहीं करता. किसका दिल नहीं? आप जब रिपोर्टिंग करते क्या चाहते होते हैं? आप अब्बास शबीर साहब जब रिपोर्टिंग करते हैं तो क्या चाहते हैं? कोई इंसान भी जो पब्लिक लाइफ में, वो क्या चाहता है? इज्जत और एहतराम चाहता है. सबसे पहले वो चाहता है लोग सताइश करें उसकी. मास्लो की हायरार्की ऑफ नीड्स में ये बड़ी इंपॉर्टेंट नीड है आपकी. तो क्या हुकूमत को अच्छा नहीं लगेगा आवाम सारी तालियां बजाए, बहुत अच्छी हुकूमत है? हम क्यों क्रिटिसाइज लें? लेकिन कई दफा वालिदैन को अपने बच्चों के बेहतर मुस्तकबिल के लिए मुश्किल फैसले लेने पड़ते हैं, जो बच्चों को उस टाइम बुरे लग रहे होते हैं, वो बुरा भला कह रहे होते हैं, लेकिन लॉन्ग रन में वो याद करते हैं कि वो अच्छा फैसला था. इसी तरह रियासत जो होती है वो आपके पेरेंट्स की तरह होती है. जो आपका वजीर आजम होता है वो आपकी कौम का सरबराह होता है. उसने मुश्किल फैसले तो लेने हैं, लेकिन ऐसे फैसले नहीं लेने जो आज तो आपको आसानी लगे, आपको 5 रुपए कोई चीज सस्ती मिले, और कल को उस पर जो आप सूद दें और साथ कर्जा दें, जिसकी वजह से आज वो 5 रुपए सस्ती हो, कल आपको 15 रुपए देने पड़े, तो वो भी तो आप ही ने देने हैं. सो इसलिए हुकूमत बहुत ही एहतियात के साथ चल रही है. आखिरी बात, इंशाल्लाह जो हमारा तबका इस टाइम तनख्वाहदार तबका असल में पिस रहा है इन्फ्लेशन से, क्योंकि गांव में भी थोड़ी आसूदगी आई है, बिजनेसमैन भी ठीक है. माफ कीजिएगा. असद उमर साहब ने ट्वीट किया हुआ है, जो एनर्जी की इंक्रीज हो रही है, आपको नजर आ रहा है, फैक्ट्री ज्यादा चल रही है, प्रोडक्शन ज्यादा हो रही है. गांव की आपको पहले ही प्रोडक्शन, तो तनख्वाहदार तबका पिस रहा है. उसके लिए इंशाल्लाह विद इन वीक्स प्राइम मिनिस्टर एक नया प्रोग्राम लेके आ रहे हैं, जिसमें हम आपको डायरेक्ट सब्सिडी देंगे. जो गरीब आदमी जिसकी तनख्वाह कम है उसको डायरेक्ट कैश देंगे. जैसे एहसास का कैश मिलता है, ऐसे उसे एक कार्ड मिलेगा. वो अपने उस कार्ड से जाके करियाने की दुकानें, यूटिलिटी स्टोर नहीं बल्कि करियाने की दुकानों को अपना आउटलेट बनाएंगे. उस करियाने की दुकान पे जाके आप सस्ती चीनी, सस्ता घी, सस्ता आटा खरीद सकेंगे. हम आपको वो पैसे देंगे ताकि आपको महंगाई महसूस ना हो. लेकिन यह भी ना हो कि जैसे पंजाब ने पिछले साल में 80 अरब आटे पे सब्सिडी दी, वो सब्सिडी वाला आटा आपके चैनल के ओनर ने भी खाया, मैंने भी खाया, शहबाज शरीफ ने भी खाया, आपने भी खाया, आपके पीएन ने भी खाया. सबको नहीं सस्ता चाहिए. जो अमीर आदमी वो अफोर्ड कर सकता है, गरीब को ज्यादा प्रोटेक्ट करने की. तो टारगेटेड सब्सिडी प्राइम मिनिस्टर इमरान खान लेके आ रहे हैं इन चीजों के लिए.
اور ہماری پوری کوشش ہے کہ جو پوری دنیا کے اندر اس ٹائم ایک طوفان برپا ہے مہنگائی کا، اس سے جیسے مرغی اپنے بچوں کو پروں کے اندر لے کے بچاتی ہے، یہ احسان نہیں ہم کر رہے، ریاست کی یہ ذمہ داری ہے کہ اس ٹائم ہم اپنی قوم کو اپنے پروں میں لے کے ریاست اس کو محفوظ رکھے. لیکن یقین کیجئے ریاست پوری کوشش کر رہی ہے، پرائم منسٹر عمران خان پوری کوشش کر رہا ہے، اویئر ہے. یہ جو ٹھگ چور جھوٹے لٹیرے ہیں یہ پہلے ادھر ہی تھے نا سارے، اگر کچھ کر سکتے تو کر لیتے. آپ کے سوالات جی. عادل نظامی صاحب عام نیوز سے. اچھا جیسا کہ کہے گا کہ ایک جو خاتون اینکر کی جانب سے کالم لکھا گیا ہے خاتون عمل کے حوالے سے، اس حوالے سے انہیں سے تقاضا کریں گے کہ وہ ثبوت سامنے لائیں کہ آپ بھی کورٹ سے رجوع کرنے کا ارادہ رکھتے ہیں. سیکنڈلی تھوڑا سا کیونکہ آپ حکومت پاکستان کے ترجمان ہیں، آج فارن منسٹر جو ہیں وہ افغانستان کے دورے پر گئے ہوئے ہیں، کیا باضابطہ طور پر پاکستان نے طالبان حکومت کو تسلیم کر لیا؟ اچھا دیکھیے، جو آپ کا دوسرا سوال ہے اس کا تو کوئک آنسر دے دوں کہ میں فارن آفس کا اپنا سپوکس پرسن ہے، میں پرائم منسٹر کا ترجمان ہوں، اس لیے میں اجتناب کرتا ہوں. جو فارن آفس کی بات ہے وہ فارن آفس کو کرنی چاہیے، کیونکہ میرے پاس وہ علم نہیں ہوتا، تو وہ آپ کو فارن آفس کی بریفنگ میں یہ جواب ملے گا یقیناً. جو آپ سوال پوچھ رہے ہیں میرے پاس اس کا جواب نہیں ہے. دوسری بات جو آپ نے تقاضا کیا تو وہ میں نے یہاں فارملی تقاضا کر دیا، ان کے پاس کوئی ثبوت ہے تو ان کو لانا چاہیے. یہ تو آپ سب نے صحافت سیکھی ہوئی، آپ ماشاءاللہ وہ والے صحافی ہیں جو اپنا جوتا توڑ کے صحافی بنے، چل چل کے آپ نے چیزیں کور کی. آپ ایک جگہ ڈیسک پہ بیٹھ کے سٹوری نہیں کر رہے، آپ ابھی ادھر ہیں، مجھے پتا آدھے گھنٹے بعد کچھ اور ہو رہا ہوگا، یہی چہرے مجھے وہاں نظر آ رہے ہونے، کل صبح کہیں اور کچھ ہو رہا ہوگا، مشکل جگہ ہوگی، آسان ہوگی، آپ ادھر کھڑے ہوں گے. یقیناً انہوں نے بھی ایسی صحافت سیکھی ہوگی، میں امید کرتا ہوں. تو مجھے تو جو صحافت کا بنیادی اصول پتا ہے کہ جب آپ کے پاس خبر آتی ہے آپ اس کے ثبوت پہلے ہاتھ میں کرتے ہیں، آپ عدالت میں سچے ثابت ہو سکیں، آپ وہ تمام قواعد پورے کرتے ہیں، پھر آپ خبر کرتے ہیں. انہوں نے یہ خبر کی ہے، میں آفیشلی ان سے تقاضا کرتا ہوں کہ وہ ثبوت سامنے لے آئیں. بلکہ ہمارے لیے اور ہزیمت ہوگی نا، یہ ہمیں ان القابات سے نوازتی ہیں تو ہمیں یہ ثبوت دے دیں، نہیں دیتی تو جس طریقے سے یہ ہماری بہن محترم ہے، میرے لیے یہ بھی محترم ہے، یہ ایک عورت ہے، میں نے کبھی عورت ہونے کے ناطے ان سے بدتمیزی نہیں کی، نہ کبھی کروں گا، کیونکہ ہمارا نہ مذہب سکھاتا نہ ہماری سوسائٹی سکھاتی ہے. میری وہ بڑی بہن ہے، میرے لیے محترم ہے. لیکن ان کو یہ سوچنا چاہیے کہ جب وہ خاتون اول کے بارے میں گالی گلوچ لکھتی ہیں یا ان کے سیاسی آقا لکھتے ہیں تو ہمیں تکلیف ہوتی ہے اور ہم اس کا جواب دیں گے. تو اگر ان کے پاس کوئی ثبوت ہے تو ضرور لائیں، یہ میں تقاضا کرتا ہوں کہ ضرور لائیں، بغیر ثبوت کے یہ کام نہیں کرے. اچھا میں آپ کو انٹرسٹنگ بات بتا دوں کہ احساس پروگرام میں آپ بھی رجسٹرڈ ہیں، میں بھی رجسٹرڈ ہوں، لوگوں کو یہ پتہ نہیں ہے. اب اللہ کا شکر ہے کہ ہمارے پاس پورے پاکستان کے ہر شہری کا ڈیٹا ہے، آپ کا، میرا، آپ کے چینل کے اونر کا، سب کا ڈیٹا ہے. جو 100% ایکوریٹ ہے وہ تو خدا کی ذات ہے، اور اس کے بعد ہمارا قرآن کریم ہے. انسانوں کی بنائی ہوئی چیزوں میں غلطی ہوتی، اس میں بھی کوئی اکا دکا غلطی ہو سکتی، دور کریں گے جو ہوگی. لیکن اللہ کے رحم سے بہت ہی نیئر ٹو ایکوریسی ہمارے پاس ڈیٹا ہے تمام لوگوں کا. وہ احساس میں اس لیے ان کو نہیں ملتے کہ ہم نیچے تھریش ہولڈ رکھتے ہیں نا، اس کا بہت نیچے والوں کو کور کرتے ہیں. اب ہم اس میں زیادہ پیسہ ڈال رہے ہیں اس اسپیسیفک چیز کے اندر، اور اس میں ہم آپ کو آپ کے گھر پہ کارڈ دیں گے، آپ کی سفید پوشی برقرار رہے گی، آپ اپنے اس کارڈ سے جا کے شاپنگ کریں گے. یہ کوئی آپ کو بھیک نہیں دے رہا، ریاست آپ کی ریاست ہے، آپ کا حق ہے اس ریاست کے اوپر. صرف ان امیرزادوں کا حق ہے جو اربوں روپے کے قرضے لے کے معاف کروا جاتے ہیں، آپ کا بھی حق ہے. اس میں اگر کوئی صحافی ہے وہ کم اس کی تنخواہ ہے، اس کا بھی اتنا ہی حق ہے. یہ کوئی بھیک نہیں مل رہی. یہ جیسے پوری دنیا کے اندر فوڈ سٹیمپس ہیں، سوشل پروٹیکشن پروگرام ہے، برطانیہ میں تو لوگ بڑے فخر سے لیتے ہیں، یہاں کیوں نہیں لیں گے؟ جو ریاست دے رہی ہے آپ کا حق ہے، آپ کو لینا چاہیے، اس میں سفید پوشی کی کوئی بات نہیں. ہاں غلط نہ لیں، جیسے زکوٰۃ آپ پہ واجب نہیں تو آپ کو نہیں لینی چاہیے. بیت المال کی چیز کے لیے آپ کوالیفائی نہیں کرتے تو آپ کسی یتیم کا، کسی غریب کا حق نہ لیں. لیکن جو حق آپ کو اسٹیٹ دے رہی ہے، ہاں اگر آپ 10 لاکھ کماتے ہیں اور آپ ایک 30,000 والے بندے کا حق لیں اس اسکیم میں بھی تو وہ غلط ہے. لیکن اگر آپ کماتے ہی 40,000 ہیں یا 30,000 ہیں اور آپ کو گورنمنٹ دیتی ہے تو آپ کا حق ہے، بڑی شان سے جا کے لیجیے، آپ بڑے احترام سے لیجیے، آپ کا بنتا ہے. تو اس میں تمام لوگ رجسٹرڈ ہیں. ہم نے صرف اب تھریش ہولڈ اس کے پہ فیصلہ ہو رہا ہے کہ منیمم کتنی، ہم دیکھ رہے ہیں کہ منیمم کتنی تنخواہ کے ساتھ کسی کو مہنگائی بہت ہے.
ऑफ कोर्स महंगाई तो लाख रुपया कमाने वाले को भी इफेक्ट करेगी, 2 वाले को भी। जो 5-10 लाख कमाएगा उसको कम इफेक्ट करेगी, लेकिन जो बेचारा 20,000 कमाने वाला है, 30-40, उसको महंगाई सबसे ज्यादा इफेक्ट करेगी। तो पहले उनको प्रोटेक्ट करेंगे और फिर ऊपर जाएंगे। तो ये